बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूं हैदर मेहदी और ये है वॉइस ऑफ फ्री पाकिस्तान, आज़ाद पाकिस्तान की आवाज़। पाकिस्तान में और पाकिस्तान में बाहर देखने वालों आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। आपके कमेंट्स, क्रिटिसिज्म, आपकी दुआओं का बहुत शुक्रिया। ख़ास तौर पे मेरे पेट्रन्स का बहुत शुक्रिया है। मेरे रब मेरा सीना कुशादा कर दे, मेरा काम आसान बना दे, मेरी ज़बान की गिरा खोल दे ताकि वो मेरी बात समझ गए। नाज़रीन, आज 3 बहुत अहम बातें करनी है। लाज़मी बात है, एक जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर इलेक्शन का जो कमीशन है उन्होंने दायर कर दी पिटीशन बैट के सिलसिले। दूसरा जो हमारे 2 जजेस ने इस्तीफ़ा दिया है सुप्रीम कोर्ट के से। और तीसरा है जो इलेक्शन के अंदर अब क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं कि इलेक्शन होंगे, नहीं होंगे, बदला दिया जाएगा, नहीं दिया जाएगा। और एक बहुत ही ख़तरनाक ख़बर है केपी की तरफ से जो आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। जनाब, इस सब पर बात करने के लिए नादर द ग्रेट डॉक्टर ज़फ़र बंगी साहब। डॉक्टर साहब, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द प्रोग्राम सर। वालेकुम सलाम हैदर, और मेरी तरफ से आपके नाजरीन और सामईन को भी सलाम। बहुत शुक्रिया सर। सबसे पहले जो सबसे बहुत ही बर्निंग इशू है बिफोर वी कम टू द रेजिग्नेशंस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जस्टिसेस, वो है जो इलेक्शन कमीशन ने पिटिशन फाइल किया सुप्रीम कोर्ट के अंदर और फौरन ही सुप्रीम कोर्ट ने उसका डायरी नंबर भी लगा दिए और 3 मेंबर बेंच भी लगा दिए, जिसके अंदर काजी इसी पैसा है, मुसर्रत हिलाली है और मेरा ख्याल है अमीनुद्दीन है। सर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में अपनी जो पिटिशन दायर की है, ये टोटली बदनीयती पर मबनी है। बल्कि इलेक्शन कमीशन जो है इट इज़ ये जो है उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट की रूलिंग को वायलेट किया है, तो उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में वो किया जा सकता है। और पीटीआई ने इसके हवाले से पेशावर हाई कोर्ट में केस भी लॉन्च किया है, क्योंकि पेशावर हाई कोर्ट की रूलिंग जो थी बिल्कुल कैटेगोरिकल और बिल्कुल क्लियर थी। और उन्होंने हुक्म दिया था इलेक्शन कमीशन को कि वो अपने वेबसाइट पर पीटीआई को रिस्टोर करे और उनके बैट का जो सिंबल है वो एलोकेट करें, जो उन्होंने नहीं किया। और बल्कि उन्होंने कहा कि जी वो एक मीटिंग कॉल करेंगे। और अब आज जो उन्होंने पिटिशन दायर की सुप्रीम कोर्ट में, वो बेसिकली इसलिए कर रहे हैं कि वो पीटीआई को इस बैट सिंबल से डिप्राइव करना चाहते हैं। अच्छा, ये इलेक्शन कमीशन का काम नहीं है, क्योंकि ये बैट का सिंबल जो है पीटीआई का बहुत अरसे से चला आ रहा है, आज से तो नहीं है। तो ये जो हरकतें कर रहे हैं और जिस तरीके से वो कर रहे हैं और जिस तरीके से सुप्रीम कोर्ट भी इनके पिटीशन को टेकअप कर रही है, ये बहुत ही खतरनाक हरकतें हैं, जिससे साफ जाहिर होता है कि वो पीटीआई को इलेक्शन से खारिज करना चाहते हैं। और अगर खारिज ना भी करें, अगर बैट का सिंबल जो है पीटीआई को ना मिला, तो फिर उनके जो सारे उम्मीदवार हैं वो ज़ाहिर है कि एज इंडिपेंडेंट्स लड़ेंगे। इंडिपेंडेंट लड़ने में जो है ना, फिर आइंदा जो है बहुत ज़्यादा धांधली हो सकती है, क्योंकि एक तो ये इससे पीटीआई को नुकसान ये होगा कि जो रिजर्व्ड सीट्स हैं फेडरल और प्रोविंशियल लेवल पे, उनसे वो पीटीआई महरूम हो जाएगी, क्योंकि ये सारे कैंडिडेट्स इंडिपेंडेंटली लड़ेंगे, उनको तो कुछ नहीं मिलेगा। दूसरी बात जो है, जब वो इलेक्ट हो भी जाएंगे तो फिर पार्लियामेंट में उनको मैनिपुलेट करना आसान होगा, तोड़ फोड़ से, पैसे देकर, लालच देकर, धमकी देकर। तो यानी अगर वो पीटीआई में शामिल होना चाहें भी, तो वो चूंकि इंडिपेंडेंटली इलेक्ट हुए हैं, इसलिए उनको तोड़ना वगैरह जो है बहुत आसान है। और दूसरी बात ये भी है कि अगर उनको किसी और पार्टी में शामिल करें या कुछ और करें, तो वो जो कैंडिडेट्स हैं वो फिर अपनी सीट से डिप्राइव भी नहीं होते, क्योंकि वो किसी पार्टी के प्लेटफॉर्म से नहीं लड़े, वो इंडिपेंडेंट लड़े हैं। तो ये सारी चीजें जो मैनिपुलेट हो रही हैं, इसलिए हो रही हैं कि किसी न किसी तरीके से इलेक्शंस को मैनिपुलेट किया जाए, पीटीआई को जितना कमजोर किया जाए, या तो उसको बिल्कुल ही इलेक्शन से फारिग कर दिया जाए, खारिज कर दिया जाए। अगर वो मुमकिन नहीं है तो उनको फिर इस तरीके से मैनिपुलेट करके तो एक खिचड़ी सी बनाई जाए। और ये जो है ना, पाकिस्तान के फ्यूचर के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। बिल्कुल बिल्कुल सही फरमाया सर। इसमें सिर्फ बात ऐड कर दूं और ये हम बार बार रिपीट करना बहुत ज़रूरी होती है कि लोगों को पता चल जाए क्या हो रहा है। मुझे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर से खबर आई थी कि इलेक्शन कमीशन के जो मेंबर्स हैं और जो इनका ईसीपी का जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है, हालांकि है कोई ख़ास नहीं, लेकिन उनको 24 घंटे अंडर सर्विलेंस रखा हुआ है। उनके घर पे भी आईएसआई का आदमी बैठा होता है, बाहर उनके दफ्तरों में भी होता है। जब वो जाते हैं, उनको किसी जो भी मिलने आता है उनको पूछा जाता है कि आप क्यों मिलने आ रहे हैं।
ان کے اوپر بہت پریشر ہے ریزائن کرنے کا. ایک ممبر نے تو اس حد تک کہہ دیا تھا کہ ہم یہ بلے کا نشان جو ہے ہم نے فیصلہ کر لیا تھا کہ پی ٹی آئی کا ہی ہوگا, اور اسی وجہ سے سکندر سلطان راجہ نے آج سے 2 مہینے پہلے کہہ بھی دیا تھا ان کے لائر کو کہ بھائی یہ بلے کا نشان آپ ہی کا ہے, لیکن ہمیں ڈائریکٹ آرڈرز آئے عاصم کے ساتھ. یہ تیسری بات ہے. چوتھی بات جو بہت سب سے خطرناک ہے وہ یہ ہے کہ جی قاضی فائز عیسیٰ نے ہمیں کہا ہے کہ میں نے عاصم کے ساتھ اگری کیا ہے کہ 8 تاریخ کو الیکشن ہوگا, اس لیے میں نے بہت زیادہ اس کے اوپر اپنا سٹینڈ لیا ہوا ہے اور آپ لوگوں نے استعفیٰ نہیں دینا. میں یہ پارٹی کو ایز اے پارٹی حصہ نہیں لینے دوں گا. تو یہ سر باتیں بھی چل رہی ہیں, تو کلیئرلی ایک ڈائریکشن بن رہی ہے کہ شاید ان کو حصہ نہ لیا جائے. اوبیسلی ان کے پاس ایک آپشن یہ ہے کہ کسی دوسری تیسری پارٹی, شیرانی کا گروپ یا وحدت المسلمین جو ہے یا ایسی کوئی اور پارٹیاں, ان کے ساتھ مل کے کر لیں. اس کے ساتھ سر جو جڑی ہوئی بات ہے وہ بیکاز میں اس کو علیحدہ نہیں رکھتا, وہ ہے جسٹس مظہر علی نقوی کا استعفیٰ اور جسٹس اعجاز الاحسن کا جو اکتوبر میں چیف جسٹس بننے والے تھے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بالکل, دیکھیے یہ جو 2 جسٹسز جنہوں نے ریزائن کیا, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو مجبور کیا گیا ریزگنیشن پر, ان کو ٹارگٹ کیا ہے پی ایم ایل این کے گروپ نے. یہ بیسیکلی لنڈن پلان کا حصہ ہے, کیونکہ یہ ججز جو تھے انہوں نے, اگر آپ ان کے جو وہ دیکھیں ججمنٹس وغیرہ دیکھیں, یا انہوں نے جس طریقے سے اپنا وہ ججمنٹ دی تھی مختلف ایشوز پر, انہوں نے اپوز کیا تھا ملٹری کورٹس کو. انہوں نے جو ہے کہا تھا اعجاز الاحسن صاحب نے کہ جی یہ جو ڈسکوالیفائی ہوتے ہیں کرپشن کی وجہ سے تو وہ پرماننٹ ہے ڈسکوالیفیکیشن. تو اس لحاظ سے پی ایم ایل این نے یہ تہیہ کیا تھا کہ جتنے بھی ججز سپریم کورٹ میں ہیں ان کو وہ ٹارگٹ کریں گے جنہوں نے ان کے خلاف ان کی کرپشن کے خلاف فیصلے دیے ہیں. اچھا, اب جو ہے فائز عیسیٰ صاحب بھی جو ہیں وہ بھی بیسیکلی ڈکٹیٹرشپ کی طرف جا رہے ہیں. انہوں نے اپنے آپ کو سپریم کورٹ کا ڈکٹیٹر بنا دیا ہے, اور وہ فیصلے ایسے ججز کا بینچ تشکیل دیتے ہیں جو اسی کی بات کو مانتے ہیں, جو ان کے برعکس کوئی فیصلہ نہیں کرتے. دیٹ مینس کہ یہ اسپیسیفکلی ٹارگٹ کیے گئے ججز ہیں, اور ان کو ان قسم کے جو الزامات ان پر لگائے جا رہے ہیں اس لحاظ سے ان کو زبردستی جو ہے سپریم کورٹ کے بینچ سے نکالا گیا. حالانکہ جسٹس یہ جو ہیں ہمارے اعجاز الاحسن صاحب, یہ تو اکتوبر میں سپریم کورٹ کے چیف جسٹس بننے والے تھے. تو یعنی دیکھیے کہ ایک جو جسٹس ہے جس کی اتنی سینیورٹی ہے, اس کو اس طریقے سے وہ ذلیل کر رہے ہیں. اس کھیل میں نون لیگ, عاصم منیر اور قاضی فائز عیسیٰ, جس کو آپ قاضی ایزی پیسہ کہتے ہیں, یہ سب لوگ اس میں ملوث ہیں, اور یہ پاکستان کو تو ظاہر ہے کہ یہ نقصان پہنچائے رہے ہیں بہت عرصے سے. سپریم کورٹ کو بھی جو ہے نا وہ اس حد تک لو لیول تک لے کے آ گئے ہیں کہ عوام میں اب سپریم کورٹ کی بھی کوئی حیثیت نہیں رہی بدقسمتی سے. سر یہ قاضی ایزی پیسہ صاحب جو ہے, ان کا ماضی جو تھا وہ بڑا مختلف تھا, رول آف لاء کے لیے, فوج کی بربریت کے خلاف, ملٹری کورٹس کے خلاف. اور مجھے بہت زیادہ پریشر آتا تھا جب یہ چیف جسٹس بنے لائرز کے تھرو, جو ان کے بڑے شہدائی تھے, اور ان میں بڑے نامی گرامی لوگ ہیں, پبلکلی بھی کہتے تھے, پرائیویٹلی بھی کہتے تھے. عابد ساکی نے بھی مجھے کہا بڑا اچھا ہے. حامد خان کی طرف سے ڈائریکٹلی نہیں آیا لیکن انڈائریکٹلی آیا کہ نہیں قاضی فائز عیسیٰ بہت اچھا, آپ دیکھیں وہ کیا کرے گا. یہ فیصل صدیقی صاحب ہیں, بڑے زبردست ہیں, انہوں نے تو خیر پبلکلی بھی کہا کہ یہ بہت زبردست ہے. محمد پنسوٹا جو عمران کا لائر تھا, اس نے بڑے لوگوں نے ان کو بلڈ اپ کرنے کی کوشش کی اور کہا کہ یہ بڑا زبردست ہے. یہ آدمی تو سر یہ مطلب کہ یہ تو انسان بھی نہیں میری نظر میں ہے جو آدمی اتنا گر جائے کہ وہ اپنی تمام زندگی کی کمائی ہوئی جو بھی ساکھ تھی, اچھی تھی بری تھی جیسی تھی, لیکن اچھی جو تھی جو کہ اس نے تباہ کر دی. مطلب یہ لوگوں کو سر میرا تو خیال ہے آخرت کا نہ یقین ہے, نہ اللہ پہ ان کو توکل ہے, نہ ان کو جوابداری کا کوئی خوف ہے. مجھے تو یہی لگتا.
बिल्कुल, ये लोग जो है ना इन्होंने तो एक तो ये है कि ये कट्टर मुनाफिक हैं। एक तरफ ज़ाहिरन कुछ कर कहते हैं और एक्चुअली कुछ और करते हैं, और ये देखते हैं कि जहाँ भी इनका फ़ायदा हो वो उसी तरफ जाते हैं। अब देखिए ना, जैसे आपने इनका जो है ना जो जो प्रोफ़ाइल बयान किया कि माज़ी में ये क्या बातें करते थे और अब वो क्या कर रहे हैं। यानी हैरत होती है इन लोगों के उस पर किरदार पर कि इनका किरदार कितना गिरा हुआ है कि इनको शर्म भी नहीं आती है। यानी उनका माज़ी का रिकॉर्ड तो मौजूद है, उससे तो वो भाग नहीं सकते हैं। और आज वो क्या कर रहे हैं? उसी फ़ौज जिसके मुतालिक वो कहते थे कि जी उनका कोई सियासत में अमल दखल नहीं होना चाहिए, उसी फ़ौज से अब वो डिक्टेशन ले रहे हैं, उसी फ़ौज को अब वो खुश करने की कोशिश कर रहे हैं। यानी ये मुनाफ़िकत की इंतहा कर दी है इन लोगों ने, और ज़ाहिर है कि इन लोगों को इस बात का एहसास भी नहीं है कि इन्होंने अल्लाह ताला के सामने एक दिन जवाबदेह होना है। क्योंकि देखिए, काज़ी का जो मनसब होता है, वो बिल्कुल वही है जो कि आखिरत में अल्लाह ताला ने हमें जज करना है। ये दुनिया में उस मनसब पर बैठे हुए हैं, क्योंकि इनको कानून ने और अल्लाह ताला की तरफ से भी ज़ाहिर है कि काज़ी का मनसब मनसब जो होता है, वो एक जजमेंट देना होता है, वो सब हक़ाइक़ को सामने रखकर और हक़ पर फ़ैसला करना होता है। और अल्लाह ताला को हक़ और इंसाफ़ बहुत पसंद है, और नाइंसाफ़ी अल्लाह ताला को कतन पसंद नहीं है। तो ये लोग जो हैं इस मनसब के लायक ही नहीं है कि वहाँ पर बैठकर वो इस किस्म की बातें करें, इस किस्म का ज़ुल्म करें और नाइंसाफ़ी के फ़ैसले करें। सर बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। ये जो हम बात कर रहे हैं, एक तो इनकी ज़ात की कर रहे हैं, एक इनके काज़ी ये जो कोर्ट है इसकी बात कर रहे हैं, और ये लग रहा है कि किसी तरीके से पीटीआई को एज़ अ पार्टी ना इलेक्शन लड़ा जाए। लेकिन उसके साथ-साथ एक और भी बहुत ख़तरनाक चीज़ें नज़र-ए-आम पर आई हैं। एक ये चीज़ है सर, ये जो आप देखें कि ये जो हमारा केपी का जो इदारा है, जो स्कूल्स और कॉलेजेस को लिख रहा है, ये 29 तारीख की खबर है। स्कूल्स और कॉलेजेस को लिख रहा है कि आपके बसों की ज़रूरत होगी हमें, जंग में जो कैजुअल्टीज़ होंगी, जो लोग ज़ख्मी होंगी जंग में जो कैजुअल्टीज़ और ज़ख्मी लोग होंगे, उनको इवैक्यूएट करने के लिए। ये क्या चीज़ है सर? जी, देखिए ये जो है जैसे आपने फरमाया कि 29 दिसंबर को ये लेटर जो है सारे जो प्राइवेट स्कूल्स हैं केपी में, चाहे वो पेशावर में हो, कोहाट में हो, मुख्तलिफ इलाकों में, कई सारे इलाके हैं जिनको ये भेजे गए हैं। अच्छा, इससे साफ ज़ाहिर होता है कि फ़ौज जो है, वो अफ़गानिस्तान के साथ कोई गड़बड़ करने की तैयारी कर रही है। क्योंकि देखिए ना, ये ख़त जो है यानी कम्युनिटीज़ को इवैक्यूएट करने के लिए। अरे भाई, कौन-सी वॉर की आप बात कर रहे हैं? किसके साथ वॉर की बात कर रहे हैं? ज़ाहिर है अफ़गानिस्तान के साथ ही आप वॉर की बात कर रहे हैं। हुँ, अभी ये जो रिसेंटली फज़लुल डीज़ल जो है, जो काबुल गया था हुँ, कि भई वहाँ पर उनसे तालिबान वगैरह से बात करें कि जी वो टीटीपी को रोकें वगैरह। तो तालिबान ने तो साफ कह दिया था कि जी यहाँ से हमले कोई नहीं हो रहे हैं। हुँ, अच्छा, उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा, तालिबान ने ये भी कहा कि हम कोई नहीं चाहता कि पाकिस्तान के साथ हमारी गड़बड़ हो। लेकिन जो हम पैटर्न देखते हैं, उससे हुँ, साफ ज़ाहिर होता है कि आर्मी अमेरिका के ईमा पर अफ़गानिस्तान से कुछ गड़बड़ करने की तैयारी कर रही है। और उसमें जो है ना, बहुत सारे जो है ना, बहुत ही परेशान कुन बातें हैं। एक तो ये है कि ज़ाहिर है कि अगर खुदा ना करे अगर अफ़गानिस्तान के साथ जंग छिड़ गई, तो वो तो केपीके के जो जो पूरा बॉर्डर है उस पर होगी जंग। अच्छा, उसका सबसे ज़्यादा नुकसान जो है कि केपी में जो लोग हैं उनको होगा, क्योंकि अगर उन्होंने भी हमला कर दिया, यहाँ पर भी तबाही होगी। तो आप देख सकते हैं कि कितनी तबाही मचेगी यहाँ पर, हुँ, कितना नुकसान होगा लोगों का। ऑलरेडी मुशर्रफ के दौर में जो उन्होंने तबाही मचा रखी थी, जो फाटा पे वो बमबारी करते थे, नॉर्थ वजीरिस्तान में, बाकी इलाकों में हज़ारों की तादाद से बेगुनाह लोगों को इन्होंने मरवा दिया था, अपने ही लोगों को, अमेरिका को खुश करने के लिए। अभी अमेरिका की खातिर ये अफ़गानिस्तान से पंगा लेने की सोच रहे हैं, और ये उसका एक सबूत है कि ये जो है स्कूलों के बसेस को भी वो कर रहे हैं, रिक्विजिशन कर रहे हैं, क्योंकि हुँ। ज़ाहिर है कि उनको पता है कि इतने सारे जो अगर कैजुअल्टीज़ होंगी, तो आर्मी के पास अपने जो है ना वो पूरी नहीं होगी ट्रांसपोर्टेशन वगैरह की। तो यानी कितनी अफ़सोसनाक बात है कि ये अपने मुल्क को तबाह कर रहे हैं, अमेरिका को खुश करने के लिए। देखिए सर मैं ये
जी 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 मैं जी सिर्फ ये अर्ज करना चाहता, मैंने बार बार इस बात का जिक्र किया है कि अमेरिका किसी का दोस्त नहीं है, बिलखुसूस वो तो मुसलमानों का कभी दोस्त हो ही नहीं सकता है। देखिए अल्लाह ताला ने खुद कुरान में मुसलमानों को कहा है बिल्कुल बरमला कि भाई या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तत्तखिजुल यहूद वन नसारा औलिया बादहुम औलिया बाद। ये देखिए अल्लाह ताला ने ये सूरह अल माइदा की आयत नंबर 51 है। अल्लाह ताला कहता है ईमान वालों से कि तुम ये जो अल्लाह ताला पावर की बात करता है, एक इंडिविजुअल यहूदी या इंडिविजुअल क्रिश्चियन की बात नहीं, बल्कि इनके जो पावर मैनिफेस्टेशन है, दैट मीन्स के जायनिस्ट एंड इंपीरियलिस्ट, जिसका मतलब है जायनिस्ट इजराइल एंड इंपीरियलिस्ट अमेरिका, और अमेरिका के सारे जो हवारी हैं, वो अल्लाह ताला कहता है मुस्लिमीन से, मोमिनीन से कि ये तुम्हारे कभी भी दोस्त नहीं हो सकते, कभी भी खैर ख्वाह नहीं हो सकते, ये तो आपस में एक दूसरे के खैर ख्वाह वो हैं, दोस्त हैं, तो तुम इनसे कतअन किसी खैर की तवक्को मत करो। मुसलमान, हम पाकिस्तान तो मुस्लिम मुल्क है, पाकिस्तानियों को चाहिए कि वो इस बात पर तवज्जो दें कि ये हमारे कभी भी दोस्त नहीं हो सकते हैं और कभी भी खैर ख्वाह नहीं हो सकते, हमें हमेशा तबाही की तरफ लेके जाएंगे। ठीक सर, मैं ना इसको ख़त्म करके मैं सिर्फ ये सब्जेक्ट पढ़ना चाहता हूँ कि लोगों को समझ आए ये कितना ख़तरनाक ख़त है। ये तमाम प्रिंसिपल्स को दिया गया है प्राइवेट स्कूलों के, पेशावर के, नौशहरा, मर्दान, कोहाट और रिसालपुर के। ख़त कहता है कि आपके स्कूल की बसों की ज़रूरत होगी जंग की सूरत में ज़ख्मियों को इवैक्यूएट करने के लिए, और फिर कहता है कि जी आप हमें सारी ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें। ये बड़ा ज़बरदस्त सर ये शेयर किया था आपने। ये हमारे लिए हो सकता है इसके अंदर कोई और वजह हो, लेकिन ये बहुत ही मानीखेज है, को समझ नहीं आती कि ये इस वक्त इनको ये इस किस्म की चीज़ शेयर करने का। सर आखिरी मरहले पे चलते हैं प्रोग्राम के, और जो कि लग रहा है कि शायद ये सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से जो है शायद इलेक्शन पोस्टपोन हो जाए, और इसके साथ इनकी ताकत का समझ आती है कि किस तरह आसिफ फौज ने पूरे मुल्क पर कब्जा कर लिया, सुप्रीम कोर्ट भी कर लिया। उसके साथ जो जुड़ी हुई बात मैं सर बताना चाहता हूँ वो ये है, जो हमारे अलीमा खान ने बात की थी कि जी बाजवा ने हमें ये इमरान को ऑफर की। मतलब आप सोचें, ये बाजवा अगस्त में ऑफर कर रहा है कि मैं तुम्हें 2/3 दूंगा, तुम मेरे खिलाफ और रजीम चेंज के खिलाफ बोलना बंद कर दो। सर ये लोगों को अगर अभी तक अकल नहीं आई कि हमारे साथ मुल्क में, ये जो मैं बार बार कहता हूं कि पाकिस्तान की तबाही की असल वजह इसके आर्मी चीफ की बेकाबू बेलगाम ताकत है और फौज का पाकिस्तान की सियासत में मदाखलत है। ये देखें जरा, ये समझें सर। जी, बिल्कुल देखिए ना इस ये रेवलेशन जो है जब इमरान खान ने एक दिन पहले की, और हमारी बहन अलीमा खान ये इन्फॉर्मेशन बाहर लेके आई, तो और ये कि उन्होंने बताया कि ये अगस्त 2022 में बाजवा ने इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी को बुलाकर उनसे ये बात की। इमरान खान ने तो दो टोक जवाब दिया उसे कहा कि मैं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह पर भरोसा रखता हूं, मुझे किसी और पर भरोसा करने की जरूरत नहीं है। और ये जो देखिए ना, इसकी जो क्या कहते हैं दीदा दलेरी देखिए बाजवा की, कि वो कहता है कि मैं तुम्हें 2/3 मेजोरिटी दिलवा दूंगा। अरे तेरे बाप का मुल्क है जो तू 2/3 मेजोरिटी दिलवाएगा? ये तो फैसला अवाम ने करना है, बाजवा ने थोड़ी करना है। लेकिन ये कि इससे साफ जाहिर होता है कि इन लोगों ने पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पर यरगमाल बनाया हुआ है, और वो समझते हैं कि वो जो कुछ करना चाहें कर सकते हैं, धंधनाते फिरें, जो कुछ करें, किसी को इक्तिदार दें, किसी को इक्तिदार से पकड़ कर निकाल दें, जो कुछ चाहें वो करते फिरें। लेकिन अल्लाह का बड़ा करम है कि इमरान खान जो है अपने मौक़िफ़ पर बिल्कुल मुस्तहकम रहा, बिल्कुल डट कर खड़ा रहा, उसने किसी भी लेवल पर कॉम्प्रोमाइज़ का सोचा तक नहीं। और अल्लाह ताला उसको और हिम्मत दे, अल्लाह ताला उसको सलामत रखे, क्योंकि वो हक के लिए खड़ा हुआ है। वो ये तो नहीं कह रहा कि जी मुझे इक़्तिदार वापस दे दो, वो कहता है कि इलेक्शन कराओ, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस कराओ, और अवाम जिसको चाहते हैं वो इलेक्ट कर लें। और ये हक तो अवाम का है, बाजवा का है, उसके बाप का तो नहीं है, और ना ही आसिम मुनीर का है। यानी ये जो चीजें हैं हमारे लोगों को जहन नशीन करनी होंगी कि देखिए ये आपका बुनियादी हक है, ये आर्मी का नहीं है।
آرمی صرف ایک ادارہ ہے, اس کی ذمہ داری جو ہے پاکستان کی بارڈرز کو ڈیفینڈ کرنا ہے, نہ کہ وہ سیاسی گت جوڑ میں ملوث ہو, نہ یہ کہ وہ اکنامک پالیسیز میں ملوث ہو, نہ یہ کہ وہ سماجی ایشوز میں ملوث ہو, نہ یہ کہ وہ ایگریکلچر میں ملوث ہو, نہ یہ کہ وہ ٹریڈ میں ملوث ہو, نہ یہ کہ وہ بندر بانٹ کرے کہ بھی کس کو جاگیر دینی ہے, کس کو پلاٹس دینے ہیں. یہ ان کے باپ کا ملک نہیں ہے, نہ انہوں نے حاصل کیا پاکستان کو. یہ چیزیں جو ہے پاکستانی عوام کو ذہن نشین کرنی ہوں گی اور اس کے مطابق عمل کرنا ہوگا. اور سر ان کو جو ہے نا جب تک زور بازو سے اکھاڑ کے باہر نہیں پھینکنا پڑے گا یہ کبھی باز نہیں آئیں گے. مجھے یہ پی ٹی آئی کے اندر کے بھی میں بات بتاتا ہوں, یہ جب یہ ہو رہا تھا تو میرے اوپر بہت پریشر ڈال رہے تھے پی ٹی آئی کے سینئر لیڈر کہ میں عمران سے کہوں. کبھی کبھی میرے ایک آدھا کوئی ٹیکسٹ ٹوکسٹ ہو جاتا تھا, کوئی خاص ذاتی میرا رابطہ نہیں تھا کہ جی آپ بھی جو ہے پبلکلی عمران کو کہیں اپنے وی لاگ میں کہ وہ جو مفاہمت کرے, مذاکرات کرے, وہ یہ مذاکرات تھے. میں نے ان سارے الو کے پٹھوں کو کہا کہ تم لوگ اتنے بے وقوف ہو, تم لوگوں کو تم سمجھتے ہو کہ باجوہ نے عمران کو باہر نکالا اس لیے ہے کہ وہ واپس الیکشن کرا کے اس کو واپس طاقت دے گا. یہ اتنے یا تو جان بوجھ کے یہ معصوم بنتے تھے اور میرے سے یہ کہلوانا چاہتے تھے, یا یہ اندر کے کمپرومائزڈ ہیں. میرا خیال ہے کچھ ادھر تھے کچھ ادھر تھے. تو یہ سر عمران کا جواب زبردست ہے سر کہ میں موت مجھے منظور ہے لیکن مجھے غلامی منظور نہیں ہے ایک آزاد ملک میں. کیا بات ہے سر اس آدمی کی. بالکل بالکل, اللہ تعالیٰ اس کو اور ہمت دے اور اللہ تعالیٰ اس کو سلامت رکھے. ہمیں عمران خان جو ہے زندہ چاہیے کیونکہ اس سے بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں, اور اللہ تعالیٰ کرے کہ وہ صحیح سلامت باہر آئے. اور یہ جو ہمارے ملک میں جو غدار بیٹھے ہوئے ہیں, آرمی کے ٹاپ جرنیلوں سے لے کر پورے بیوروکریسی میں, سیاستدانوں میں, بزنس مین میں, سب یہ جو غدار بیٹھے ہوئے ہیں جو ملک کو لوٹ رہے ہیں, پاکستانی عوام پر ظلم کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ہدایت دے. اور اگر یہ ہدایت نہیں پکڑتے تو اللہ تعالیٰ ان کو نیست و نابود کر دے. لیکن یہ کہ عمران خان کا جو ہے نا باہر نکل کر آنا, اور میں یہ بھی عرض کروں گا کہ عمران خان کو اللہ کرے کہ جب وہ باہر آئے اور اس کو دوبارہ اقتدار ملے تو وہ اس بات پر سوچے کہ اس کو ایک نئی جو ہے نا کھیپ تیار کرنی پڑے گی لوگوں کی جو کہ ایشوز کو صحیح سمجھیں, جن کا ایمان پختہ ہو. یہ اسی قسم کے لوگ ہوں جو کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھے, جو پوری کھیپ تیار ہوئی, جو ہر ایک قسم کی جو ہے نا بربریت اور ظلم کو برداشت کرنے کی طاقت رکھتے تھے. اس طرف ظاہر ہے کہ یہ فیوچر کی باتیں ہیں, لیکن یہ کہ پہلے تو ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ عمران خان کو صحیح سلامت نکالے تاکہ وہ اس ملک کو صحیح سمت لے کے جا سکے. سر یہ آخری سوال, جنرل مشرف, یہ ہیڈ لائن ہے سپریم کورٹ ایک سابق ملٹری ڈکٹیٹر مشرف کے سزائے موت کو بحال کرتا ہے غداری کے کیس میں. آئی ایس پی آر نے 2019 میں کہا تھا فوج کا کوئی آرمی چیف غدار نہیں ہو سکتا. سپریم کورٹ کہتی ہے, قاضی ایزی پیسہ کہتا ہے کہ بالکل غدار ہو سکتا ہے, اس کو سزائے موت بھی دینی چاہیے. اس کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے سر اس فیصلے کے متعلق؟ جی دیکھیے, بات یہ ہے کہ یہ کہنا کہ جی پاکستان کی آرمی کا کوئی چیف غدار نہیں ہو سکتا بالکل غلط بات ہے. ہمارے پاس ایکچولی مثالیں موجود ہیں. وہ آرمی چیف تو نہیں تھا لیکن اس سے پہلے ایک وہ تھا لیفٹیننٹ جنرل جاوید اقبال اوان, جس کو پکڑا گیا تھا, اور اس کے ساتھ ایک بریگیڈیئر رضوان بھی تھا جو پاکستان کے نیوکلیئر سیکرٹس امریکہ کو بیچ رہے تھے. یہ 2018 کی بات ہے. تو یہ کہنا کہ جناب یہ سب بالکل ہی جو ہے نا بالکل سنو وائٹ کی طرح بالکل وہ ہیں, صاف ستھرے ہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. اس کے علاوہ یہ جو ہے مشرف نے آئین کو توڑا تھا, اور اس لیے اس نے ملک سے غداری کی تھی, کیونکہ آئین کو توڑنا جو ہے غداری ہے. مجھے خوشی ہے کہ سپریم کورٹ نے اس فیصلے کو اپہولڈ کر لیا ہے, حالانکہ وہ تو اب مر چکا ہے, لیکن یہ کہ پھر بھی یہ ایک سٹیپ ہے ان دا رائٹ ڈائریکشن. اور اس کو اب اس سے یہ امید رکھی جا سکتی ہے کہ فیوچر میں بھی جو باقی جو وہ ہیں چیفز رہ چکے ہیں, چاہے وہ باجوہ ہو یا ایگزسٹنگ چیف کوئی ہو, اگر وہ ملک سے غداری کرتے ہیں تو ان کو بھی انصاف کے کٹہرے میں لا کر کھڑا کرنا ہوگا تاکہ وہ بھی جواب دہ ہوں, تاکہ جناب ان کا بھی احتساب ہو. اور اگر انہوں نے آئین کو توڑا ہے تو ان کو اس کے مطابق سزا ملنی چاہیے. سر میں نے نا اس کے متعلق بہت لوگوں سے فون پر بات کی. آج کل تو میرے سے بیچارے فون میرا کرتا ہوں تو ڈرتے ہیں, وہ جو فون پہ میرا نمبر دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہمارا تو حیدر مہدی ہاتھ کانپتا ہے تیرا فون اٹھاتے ہوئے, لیکن کوئی بیچارے دلیر ہے اٹھا بھی لیتے. ایک بہت ہی بریلینٹ انٹلیکچوئل ہے سر, میرا خیال ہے وہ پاکستان کے 4-5
چوٹی کے انٹلیکچوئلز میں سے ہے, بہت دوربینی رکھتے ہیں. اس نے کہا حیدر مہدی یہ پہلا وار ہے پاکستان کے اندر سیویلین سپریمیسی کا, حالانکہ وہ کوئی شدائی نہیں ہے ایزی پیسے کا. وہ کہتا ہے آج انہوں نے ایک جو فوت ہوا آرمی چیف کے خلاف کہا ہے کہ غدار ہے, اس کا اگلا قدم ہوگا ایک ریٹائرڈ آرمی چیف کے خلاف غداری کا مقدمہ ہوگا اور اس کو سزا ہوگی, اور ہو سکتا ہے وہ پھانسی چڑھے, اس کا اشارہ تھا باجوہ. اور کہتے ہیں تیسرا جو ہے ایک سرونگ آرمی چیف کے خلاف یہ بھی ہو سکتا ہے. آپ کو شاید یہ لگے نہ کہ یہ ہو سکے گا, لیکن یہ راستہ کھل گیا ہے, ابھی آپ دیکھیں آگے کیا ہوتا ہے. تو اس کے اوپر آخری کامنٹ اینڈ دین وی کلوز سر. ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ یہ ایسا ہی ہو, کیونکہ کوئی بھی قانون سے بالا تر نہیں ہو سکتا اور نہ ہونا چاہیے. ہمارا پاکستان کا المیہ یہی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اپنے آپ کو قانون سے بالا تر سمجھتے ہیں, بالخصوص آرمی کے جو جرنیل ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی ہم پر تو کوئی قانون لاگو ہی نہیں ہوتا. تو اگر یہ جو فیصلہ آیا ہے, حالانکہ یہ ایک ایسے آرمی چیف کے متعلق ہے جو آلریڈی مر چکا ہے, لیکن پھر بھی اس کو اپ ہولڈ کیا گیا کیونکہ اس کو پہلے یہ وہ سزا مل چکی تھی, سزا ہو چکی تھی, لیکن اس کو دوبارہ اپ ہولڈ کرنا جو ہے یہ ایک پازیٹیو ڈیولپمنٹ ہے. اور اللہ کرے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ ایک بہت ہی سینئر دانشور نے کہا ہے کہ یہ پہلا قدم ہے, تو ہماری دعا ہے کہ واقعی یہ پہلا قدم ہو صحیح سمت میں, تاکہ پھر ریٹائرڈ آرمی چیف کو بھی اور سرونگ آرمی چیفز کو بھی انصاف کے کٹہرے میں کھڑا کر دیا جائے. بہت شکریہ سر. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو حفظ و امان میں رکھے, پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے, پاکستان کی حقیقی آزادی کی جنگ لڑنے والوں کو حفظ و امان میں رکھے, جو بیچارے قید میں ہیں, مصیبتوں میں ہیں, بشمول عمران خان ہماری خواتین, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کی مصیبتیں آسان کرے, اور جو بیچارے اس جہاد میں شہید ہو گئے, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. پاکستان زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. الہی آمین. السلام علیکم, خدا حافظ سر, بہت شکریہ. تھینک یو.